कंपैरिजन नहीं है, पहली बात लॉ एंड ऑर्डर आपका जब पुलिस ठीक नहीं होगी, जहां लेकिन पुलिस को एक ठीक करने से क्या मसला हल हो जाएगा? अगर आप पुलिस को ठीक कर दोगे, आप लॉ एंड ऑर्डर और जब बंदा अच्छा जी, आपने बात की थी एजुकेशन, पुलिस कितनी अच्छी है यहाँ पे पुलिस कितनी अच्छी है, मसले तो हल नहीं हुए ना। साउथ साइड में जाके आप फिक्स नहीं कर सकते उस एरिया में, यहाँ पे पॉवर्टी है, आप पॉवर्टी रेट कहीं पे भी इंक्रीज कर दें, क्राइम इंक्रीज हो जाएगा। पॉवर्टी रेस कहीं पर भी इंक्रीज करते हैं जी, वो वहां पर जहां पर पॉवर्टी रेस इंक्रीज करते हैं वहां पर जो है वो जाहिर है वो क्राइम रेट जो है वो इंक्रीज हो जाएगा। ये साद अहमद की बात थी। साद, आप मुझे ये बताइए कि आपने एजुकेशन की एक बात की थी कि एजुकेशन का निजाम जो है पाकिस्तान का बिल्कुल वो है, और अगर एजुकेशन एक मसला ठीक हो जाए तो शायद बाकी मसाइल ठीक हो जाएंगे। क्वेश्चन यहाँ पर मेरा ये है, अगर ठीक हो जाए, अब देखें अब जो मसाइल हैं वो हैं वहां पर, वो सब जानते हैं, इनको कैसे ठीक किया जाए? इनको कैसे ठीक किया जाए? देखिए हमारे पास इनिशियली, अगर मैं आपको कहूँ जी आप एक एजुकेशन मिनिस्टर हैं, ठीक है, आप मुझे बताएं कि आप पाकिस्तान में एजुकेशन का निजाम कैसे ठीक करेंगे? देखिए पाकिस्तान में एजुकेशन है, विच मीन्स के हमारे पास रिसर्च इंस्टीट्यूट नहीं है। जितने भी अमेरिका में जितनी भी इंस्टीट्यूशन है, लार्ज इंस्टीट्यूशन, दे आर रिसर्च बेस्ड इंस्टीट्यूट। जैसे स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी है, MIT यूनिवर्सिटी है। MIT एंड स्टैनफोर्ड अलोन comes up with about over 300 inventions every year, which are then becomes a new market, emerging technology, becomes like GPS, internet was actually a joint convention between venture between DARPA and MIT. These two firms actually came up with the internet. लेकिन नहीं, बात तो एजुकेशन की हो रही है, इंटरनेट तो आप इंटरनेट से तो आप थ्रू रिसर्च। मैं एक बात यहाँ पे करना चाहूंगा आपसे थोड़ा टाइम दीजिए कि एजुकेशन पहले तो हमें आइडेंटिफाई करना चाहिए कि एजुकेशन का मसला है क्या। देखिए सबसे बड़ा मसला ये है कि हमारी बहुत सारी कौम को प्राइमरी एजुकेशन भी नहीं मिलती है। ठीक है, आप पहले इस चीज को देखें कि प्राइमरी एजुकेशन भी नहीं मिलती। वो मैं यहाँ पर आपको एक फिगर दे देता हूँ, ये प्राइमरी एजुकेशन की बात की, 3 करोड़ बच्चे आपके पास ऐसे हैं इस वक्त जिनको एजुकेशन नहीं दी जाती, तालीम भी नहीं फराहम की। 3 करोड़ बच्चे हैं जिनको एजुकेशन नहीं दी जाती। जी हाँ, सॉरी आप बात कर। और दूसरा सबसे बड़ा मसला है कि जो हमारा एजुकेशन का निज़ाम है करंटली, फर्स्ट ऑफ ऑल जो मतलब FSC तक या इंटरमीडिएट या हाई स्कूल जिस तरह कहते हैं, वो स्टैंडर्डाइज नहीं है। सही है, जब आपके पास एक स्टैंडर्डाइज निज़ाम नहीं होगा तो आप इसको किस तरह, उसको यही मैं पूछ रहा हूँ, स्टैंडर्डाइज किया कैसे जाए? क्या करें कि उसको स्टैंडर्डाइज कर लें? देखिए क्या करें कि HSN कॉलेज मॉडल हाई स्कूल और जो है वो एक जो और एक आमसा स्कूल है या DPS जो कोई भी स्कूल है, उन सब का निजाम एक हो जाए और उन सब की एजुकेशन एक हो जाए। हमारे पास लिमिटेड रिसोर्सेज हैं, हम इतनी सारे प्रॉब्लम्स को एक साथ हल नहीं कर सकते। तो लिमिटेड रिसोर्सेज है, मसला फिर गुर्बत है, मसला एजुकेशन नहीं है। गुर्बत को कैसे हल किया जाए मोहम्मद अहमद? गुर्बत कैसे हल हो सकती है? गुर्बत को हल करने के बहुत सारे तरीके हैं। बेसिकली आप क्या कर सकते हैं? यू हैव टू क्रिएट जॉब्स। How do you create jobs? That is the question. मतलब पाकिस्तान is not an industrial based country. Pakistan is an agriculture based country. ठीक है, आप लोगों को basically you have to invest in agriculture. Now it's more पाकिस्तान की एक्सपोर्ट भी गिरी है पिछले 1 साल में। Now it's only relied 23% on लेकिन क्या आपके पास रिसोर्स की कमी है? रिसोर्स की कमी तो आपके पास हमेशा रहती है। रिसोर्स की कमी मैं आपको मिसाल देता हूँ जी, सिंगापुर की मैं आपको यहाँ पर अभी मिसाल दूंगा। जो आप लोगों ने रिसोर्सेज की कमी कही, वहां मैं दूंगा सिंगापुर आज से 25 साल पहले जब हमारा पर कैपिटा इनकम जो थी वो मेरे ख्याल से $700 या $800 थी और उनकी मेरे ख्याल से उनकी $500 थी। आज सिंगापुर की $32,000 पर कैपिटा इनकम है, हमारा $1100 है। तो रिसोर्सेज तो उन्होंने क्रिएट किए, तो हम क्यों नहीं कर सकते? एजुकेशन के थ्रू क्रिएट होती है सारी रिसोर्सेज। मैं बता ना, एजुकेशन के थ्रू क्रिएट होती हैं सारी रिसोर्सेज। देखिए ना, स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी अलोन वाज द रीजन फॉर मेरा सवाल आपसे सिर्फ ये होगा, सिर्फ एक सवाल आपसे ये होगा कि आप पाकिस्तान में एजुकेशन किस तरह लाएंगे? देखिए पाकिस्तान में एजुकेशन इंडस्ट्री है, सो वी हैव टू सेंड 30% से कम लिटरेसी रेट है टू कम अप टू गेट एजुकेटेड फर्स्ट। ठीक है, वी नीड टू सेंड देम टू टॉप नॉच यूनिवर्सिटीज इन अमेरिका, in America, in UK, in America, no, यहाँ पे एजुकेशन सिर्फ अमेरिका और UK, इसके अलावा कहीं नहीं भेजना। चलो यहाँ पे टॉप नॉच यूनिवर्सिटीज हैं इन द वर्ल्ड, सारी यूनिवर्सिटीज हैं, मोस्टली दे विल बी इन अमेरिका या इंग्लैंड में। ये जो बात कह रहा है कि we should send them to America and UK, मुझसे आप शर्त लगा लो कि जितने भी स्टूडेंट्स आएंगे they will not want to go back to Pakistan. लेकिन यही तो प्रॉब्लम है, यही तो प्रॉब्लम है हमारे साथ। Why cannot we make those that kind of standardized education in Pakistan? Basically point क्योंकि हमारे पास है नहीं, सिखाएगा कौन? बिल्कुल सही बात की आपने। हमारे पास है नहीं। मैं आपको इस बात देखें, पाकिस्तान में बहुत सारे लोग जाते हैं, मैं प्रोफेसर्स को जानता हूँ जो पाकिस्तान की टॉप यूनिवर्सिटीज में जाके 6 महीने वहां पढ़ाते हैं, 6 महीने यहाँ पे पढ़ाते हैं। ठीक है, ऐसी बात नहीं है। हम लोगों को पहले ये आइडेंटिफाई करना चाहिए कि हम लोग किस तरह इस चीज को सॉल्व करेंगे। और जहां तक आपने बात की कि बाहर भेजना चाहिए, लेट मी फिनिश, कि बहुत सारे एड प्रोग्राम्स, फुल ब्राइट है, यहाँ पे अरबाना शैम्पेन के अंदर पाकिस्तान के अपने
میرے خیال سے ایک ہیں جو اوریکل کے CEO بھی رہ چکے ہیں, انہوں نے اپنے ان کے فیلوشپ پروگرام سے بہت ساری ایسی اسپانسرشپ. لیکن جو یہاں سے پڑھ کر جائے گا, جو یہاں سے پڑھ کر جائے گا, سوال یہاں پر یہ بنتا ہے جو یہاں سے پڑھ کے جائے گا, یہاں کی یونیورسٹیوں سے پڑھ کے جائے گا, میں آپ میں سے, آپ تینوں میں سے آپ مجھے بتائیں کہ آپ کو ماڈل ہائی اسکول میں لگا دیا جائے جہاں پر ضروریات زندگی کی سہولت نہیں ہے, کیا آپ وہاں پر کام کریں گے, وہاں کے بچوں کو ایجوکیشن دیں گے؟ بالکل نہیں کرے گا. آپ کی بات بالکل صحیح ہے کہ وہاں پہ بالکل بھی نہیں کرے گا. اور میرا یہی پوائنٹ یہ ہے کہ سر آج جو ہے K2 کا ایک کوپیما گرتا ہے وہاں پہ, وہ وہاں پہ جا کے اسکول بنا دیتا ہے اور وہاں پہ لوگوں کو جو ہے اس بات پہ انسپائر کرتا ہے کہ لوگ وہاں باہر سے آئیں اور وہاں پہ والنٹیئر بیسس پہ پڑھائیں. اگر وہ ایک بندہ جو پاکستان کے اندر ہے نہیں وہ یہ کام کر سکتا ہے تو ہم کیوں نہیں کر سکتے؟ Tell me a reason education important کیوں ہے. سب سے پہلے understand why education is important. Why do you think education is important? وہ تو آپ کے اسلام میں بھی ہے کہ ایجوکیشن. آپ وہ چھوڑیں, آپ مجھے لاجیکل آنسر دیں. بتائیں جی ایجوکیشن کیوں امپورٹنٹ ہے, یہی بتائیں, آپ مجھے بتائیں کیوں Without امپورٹنٹ ہے. education there will be no innovation. To have Without innovation, education there will be no innovation. exactly, TV, satellite, these are all byproduct of education. جب تعلیم بڑھی, ریسرچ ہوئی, then all of these things came up. ٹھیک ہے, جب تک پاکستان میں ایجوکیشن نہیں ہوگی, پاکستان میں انوویشن نہیں ہوگی. جب انوویشن ہوگی تبھی ہم ترقی کریں گے. جب ہم کوئی ایسا پروڈکٹ لے کر آئیں گے جو مارکیٹیبل ہوگا, جس کو ورلڈ وائڈ یوز ہوگا, جہاں پہ کمپنیز اسٹارٹ ہوں گی. انوویشن کے تھرو ہی کمپنی اسٹارٹ ہوتی ہیں ساری. اچھا, اس کا مطلب یہ ہوا کہ تمام مسائل کا جو ابھی طاہا نے جو بات کی, سعد نے جو بات کی, اور محمد احمد نے جو بات کی, ان سارے مسائل کا مسئلہ غربت نہیں ہے, جسٹس بھی نہیں ہے, جو انہوں نے شروع میں کہا تھا. میں جو سمجھاؤں ابھی تک وہ میں سمجھاؤں کہ ایجوکیشن سب سے بڑا مسئلہ. سر میں نہیں سمجھتا ایجوکیشن سب سے بڑا مسئلہ. آپ ابھی بھی نہیں سمجھتے, آپ ابھی بھی سمجھتے جسٹس ہی سب سے بڑا مسئلہ. میرا خیال ہے جسٹس سب سے بڑا مسئلہ ہے. اور میں آپ کو اپنی مثال دیتا ہوں سر, میں اپنی مثال دیتا ہوں جسٹس کے بارے میں. میرا ایک ایکسیڈنٹ ہو گیا چھوٹا سا, ٹھیک ہے, اور میں اس جو صاحب تھے انہوں نے کیس کر دیا میرے پاکستان کے اندر, ٹھیک ہے. آج تک میں یہاں پہ امریکہ میں بیٹھا ہوں اس وقت, وہ کیس ابھی تک چل رہا ہے, ختم نہیں ہوا. اور میں آپ کو یہ بات بھی بتاؤں کہ میں اگر وہاں پہ جاتا بھی تھا پیش ہونے, مطلب کورٹ کے کیس میں, تو مجھے رشوت دے کے اندر جانا پڑتا تھا, ورنہ میں جا بھی نہیں سکتا تھا, مجھے اندر نہیں جانے دیتے. پاکستان میں جسٹس لے آتے ہیں, اکانومیکل گروتھ کیسے ہوگی وداؤٹ انوویشن, وداؤٹ ایجوکیشن؟ سر میں یہ نہیں کہہ رہا کہ اکنامیکل گروتھ وداؤٹ ایجوکیشن ہو سکتی ہے. میں نے تو یہ کہا کہ اچھا, میں دوبارہ سوال کو ریفریش کرتا ہوں, سوال کو دوبارہ ریفریش کرتا ہوں. ایک منٹ صاحب, میں سوال کو ریفریش کرتا ہوں. ایک ایسا مسئلہ, آپ یہ کہیں کہ جی مسائل آپ کے پاس ہیں, کوئی 10-15 مسائل ہیں, میں نے آپ کو 10-15 مسائل دیتے, اس میں سے آپ پہلا مسئلہ کون سا اٹھائیں گے, اس کو حل کریں گے, اور اس کے بعد آپ سمجھتے ہیں باقی کے 15-20 مسائل آپ حل کر دیں گے. ایک مسئلہ حل کریں اور اس کے بعد وہ ایک ایسی سیریز بنے کہ سارے مسائل حل ہو جائیں. وہ کیا جسٹس ہی ایسا مسئلہ ہے کہ وہ ایک حل کر دیں گے تو ہر چیز حل ہو جائے گی؟ ایجوکیشن, ایجوکیشن میں نہیں سمجھتا کوئی ایک اسپیسیفک سے آپ ساری چیزیں ایک ساتھ ایک مسئلہ بتائیے, محنت کرنی پڑے گی. سر وہ نہیں, میرا سوال یہ ہے, ایک آپ مجھے مسئلہ بتائیں جو آپ ایک مسئلہ فکس کر دیں اور اس کے بعد آپ کہیں جی ہمارا اسٹیپ 2 یہ ہوگا, اسٹیپ 3 یہ ہوگا. ایک مسئلہ کون سا ہو سکتا ہے؟ انہوں نے کہا جسٹس, انہوں نے کہا ایجوکیشن. آپ کی نظر میں ایک مسئلہ لا اینڈ آرڈر, جسٹس اینڈ ایجوکیشن, یہ تینوں مسائل ہیں کہ اگر یہ تینوں میرے مہمانوں کے مطابق ان میں سے ایک وہ یہی مسائل اگر حل ہو جائیں تو کافی مسائل حل ہو سکتے ہیں. یہاں پر ہم چھوٹی سی بریک لیں گے, بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. We'll be right back after a short break.